शहजाद चौधरी साहब, मैं आपसे आगाज कर लेती हूँ। इलेक्शन की कोई तारीख दी नहीं गई, जो इमरान खान साहब का मुतालबा है। जल्द से जुलूस, लॉन्ग मार्च इस तरह से हो रहे हैं जैसे इलेक्शन आया कि आया, कल नहीं तो परसों इलेक्शन है। पीटीआई की जानिब से तो समझ आता है, हुकूमत से बाहर निकले हैं, ऑपोजिशन में एहतजाज कर रहे हैं, अपनी बात रिकॉर्ड करवाना चाह रहे हैं। ये अवाम को उलझाकर अपनी स्ट्रेंथ शो करके कोई दबाव इदारों की तरफ बढ़ाया जा रहा है। करना क्या चाह रही है सियासी जमातें? अच्छा, ये इंटरेस्टिंगली सिंध और बलूचिस्तान में ऐसा नहीं हो रहा, ये पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में आपको ये ज़्यादा नज़र आता है। वजह बड़ी वाज़ेह है कि दो पार्टियां हैं जो कि एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल खड़ी हैं। एक अपना गढ़ खैबर पख्तूनख्वा को समझती है, दूसरा जो है वो अपने आप गढ़ जो है पंजाब को समझती है, और दूसरे दोनों ही एक दूसरे की टेरिटरी में जाके कुछ ना कुछ वहाँ से हिस्सा अपने लिए ज़्यादा बढ़ाना चाहते हैं। मिसाल के तौर पे अगर आज आपको हज़ारा में कहीं नज़र आया तो है वो बेल्ट है थोड़ी सी नवाज शरीफ साहब के फेवर में, हज़ारा वाली जो है, लेकिन उसके बावजूद वहाँ पर जाके ऐसा जो जलसा करना है वो बड़ी वाज़ेह चीज़ है कि आने वाले इलेक्शन तक या अपना मैसेज, वो नैरेटिव जो कि खैबर पख्तूनख्वा में आमी तौर पर, अवामी तौर पर फैल चुका है इमरान खान का, उसको किस तरीके से निगेट किया जा सकता है, यानी उनके घर में ले जाके अपना नैरेटिव जो कहा जा रहा है। दूसरी बात यह है कि जो आप कह रही हैं कि जल्द से जुलूस हो रहे हैं, इमरान खान साहब की कोशिश तो यही है कि वो इतना प्रेशर डालें कि ये हुकूमत और ये निज़ाम और इदारे ये सब मिलके जो हैं ये मजबूर हो जाएं कि इलेक्शन जल्दी से जल्दी करा दिए जाएं। ये हुकूमत ज़ाहिर है कि जब आई है ये सब कुछ अदम एतमाद करने के बाद और सब कुछ जो जिस तरीके से ये सियासी डायनामिक्स चले, तो वो ये चाहते हैं कि अब हम आ ही गए हैं। पहले अब 4-6 हफ्ते तो परेशान थे कि हम इसको कंटिन्यू करें या ना करें, लेकिन मेरा ख्याल है कि अब उन्होंने कुछ फैसला किया है कि अब आ ही गए हैं तो सर पे ये बोझ उठाना पड़ेगा, और उसको बेहतर है कि ये लोग लेके चलें, क्योंकि उससे आपका जो सूबाई निज़ाम है उसके अंदर भी किसी हद तक इस्तेहकाम आ सकता है अगर पंजाब मुस्तहकम हो जाता है किसी तरीके से ज़िमनी इलेक्शंस के बाद। और दूसरी बात यह है कि आपके ऊपर चैलेंजेस, जिस तरह आपने जिक्र किया, इतने ज़्यादा हैं, और अपने वक्त पे इलेक्शंस होना पाकिस्तान के हक़ में बेहतर। लेकिन जहाँ पे मुकम्मल ब्रेकडाउन है, इसमें कोई शक नहीं कि पॉलिटिकल क्राइसिस के बीच में हम खड़े हैं, इसमें कोई शक नहीं कि इकोनॉमिक क्राइसिस उससे भी बड़ा है, लेकिन अगर हम कहीं पे भी महसूस करें एक हुकूमत, एक मुल्क के तौर पे, एक कौम के तौर पे, कि हमारा टोटल निज़ाम ही बिगड़ चुका है, टूट चुका है, तो फिर सिवाय इलेक्शंस में जाने के और कोई तरीका ज़रिया नहीं होगा। तो यही कुछ आपको नज़र आ रहा है और यही सियासत है, और यही इस वक्त मुझे किसी किस्म की कोई हैरानगी नहीं है देख के। हाँ, ये हैरानगी होती है कि इस्लामाबाद जब जलता है तो क्यों जलता है, नहीं जलना चाहिए, इससे अफसोस होता है। जो आप देखिए कोई भी इनमें से हुकूमत होती तो चैलेंजेस, माशी चैलेंजेस या पॉलिटिकल चैलेंजेस एग्जैक्टली यही थे जो कि आज इस वक्त कंटिन्यू कर रहे हैं। ठीक है सैयद काजी साहब, इमरान खान का जो बयानिया था, लॉन्ग मार्च और धरना जिस तरह से ऑफ हुआ, अभी हम बात कर रहे हैं एहतजाज की और वो इलेक्शन मांग रहे हैं, क्या इमरान खान साहब उसके बाद जो तौजीहात दे रहे हैं कि क्यों धरना ना दिया या मामला कहां पहुंचा या मैं तैयार नहीं था, उनके बयानियों को स्ट्रेंथन कर रहा है, यानी कि इस वक्त इत्तेहादी हुकूमत पर दबाव बन रहा है, बढ़ रहा है, या इत्तेहादी हुकूमत को कोई एतमाद मिल गया है जिस तरह से वो धरना ऑफ हुआ? एक तो इस धरने से ना जो इनकी इनहेरेंट और इंटरनल वीकनेसेस थी, और ख़ास तौर पर पंजाब में देखिए ना, जिस किस्म के यहाँ तो आपको फायर ब्रांड लोग चाहिए। एक पीपल्स पार्टी थी जो लड़ी, जिसका वर्कर ट्रेंड था, तारीख के अमल में ट्रेंड हुआ, उन्हें पता था पुलिस ने किधर से आना है, हमने किधर से बचना है। तो ये ज़रा थोड़ी नौमौलूद सी पार्टी है, उसकी निस्बत कह लें आप। चले 26 साल तो हो गए, मगर इस तरह की सिचुएशन इन्होंने पहले नहीं। एक तो खान साहब को ये रीथिंक करना पड़ेगा कि ये जो रवायती सियासतदान, और फिर शफकत महमूद साहब हो गए, एक रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट बाबू हैं वो कुरैशी साहब, शेख रशीद साहब, बड़े मैच्योर और पुराने, ये कोई इनकलाब इनके जरिए नहीं आना होता, ना आएगा। ये तो इनकलाब भी थे वैसे यहाँ से, ये तो इनकलाब रोकने वाली पार्टियां हैं, करने वाली नहीं है। अच्छा। तो ये एक बहुत, इमरान खान को अगर इसका कोई पॉजिटिव मिला है तो शायद उन्हें ये समझ आई हो या ना आई हो कि ये यहाँ उनकी वीकनेस है पंजाब में, जहाँ मैसेज एट लार्ज हमें उनके पीछे आते नजर आते हैं, वहाँ उनकी जो सेकंड टियर ऑफ लीडरशिप में अटर किस्म की वीकनेस है, कंप्रोमाइज भी मुझे नज़र आता है। एक तो मैं ये खान साहब के हवाले से बात कर दूँ। दूसरी बात ये है कि अभी बिल्कुल शहजाद साहब ने ठीक कहा, जो क्राइसिस है बुनियादी तौर पर वो ये है कि अभी आप अच्छा रोज़ सुनते हैं कुछ मुश्किल फैसले करने पड़ेंगे, और भाई ये आसान फैसले हैं जो तुम कर रहे हो, मेरी जेब पर तुम जब डाका डालते हो तो ये तुम्हारे लिए तो बड़ा आसान है। मुश्किल फैसला तो ये है कि तुम रिच
کو ٹیکس کرو اور تم جو ہے اوپر سے پکڑو جو واردات ہے جو ساری بلیڈنگ ہو رہی ہے اس معیشت کی. یہ اگر آپ کو 24واں اور میں تھوڑا سا اختلاف بھی کروں گا وہ بھائی کرا لو الیکشن ان لوگوں کے ساتھ ان کے ہوتے ہوئے کیا ہوگا؟ کیا الیکشن سالو کرے گا جو آپ الیکشن سالو نہیں کر پا رہا؟ کیا ہوگا؟ بیلنس آف پیمنٹ آپ کا ٹھیک ہو جائے گا. جو آپ آئی پی پیز میں بلیڈ ہو رہے ہیں وہ ٹھیک ہو جائے گا. جو کرپشن ہے وہ پیسہ تو ہے نہیں الیکشن کرانے کو 50 ارب چاہیے. میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ کیا الیکشن کئی قسم کے ہوتے ہیں. 1970 کے الیکشن کے پیچھے ایک تحریک تھی اور اس تحریک کی وجہ سے 1973 کا کانسٹیٹیوشن بھی بنا اور عوام کے حق میں سب سے بڑی آج تک جو 71 بھی ہوا تھا ویسے اس میں 70 کی بات کروں 71 کی وہ تو 77 کی بات. تو وہاں آپ نے دیکھا کہ پاکستان میں سب سے زیادہ پیسے عوام کے لیے 1973 کے بجٹ میں رکھے گئے. یہ سٹیٹس کو کے الیکشن ہے. یہ الیکشن جو ہیں آپ کے جو ہے نا یہ جو پراپرٹی آپ نے ڈی ریگولیٹ کی ہے یہ کوئی چھوٹا واقعہ نہیں ہوا. اس پراپرٹی کے ڈی ریگولیٹ ہونے سے آپ نے اپنے دونوں ایوان گروی رکھ لی ہیں. آپ ان کے پیسوں کے بغیر الیکشن ہی کوئی نہیں لڑ سکتا. اگلا الیکشن بھی انہی سے ہونا ہے, انہوں نے آنا ہے. کیا کریں گے مجھے بتائیں. اس وقت سب سے بڑی بلیڈنگ آپ کی آئی پی پیز میں پکڑ سکتے ہیں آپ ان کو؟ مجھے بتائیں. 30 سے 40% آپ کی امپورٹ غیر ضروری ہے اور بلا وجہ ہے, اس کو روک سکتے ہیں آپ؟ نہیں روک سکتے. ٹیکس کو براڈ کر سکتے ہیں جس طرح آپ کے ٹیکس کمیشن بنا تھا, ڈاکٹر اکرام الحق صاحب تھے جنہوں نے کہا تھا کہ 10% ٹیکس لگا دیں جو این بلاک سب پہ اور اس کی بیس براڈ کر دیں اور 11,000 ارب روپیہ سال کا ٹیکس آپ کلیکٹ کر سکتے ہیں. 10 سے 12 بلین ڈالر سال کے آپ امپورٹ میں بچا سکتے ہیں. کیوں نہیں کر سکتے؟ کرنا چاہیے نا اگر لیڈرشپ ہے, اگر ملک کا عوام beneficiary of this crisis. پھر کاہے کی لیڈرشپ if they are beneficiary of the crisis. they thrive on it. یہ اس کے حصے دار ہیں اس واردات کے. تو یہ کون کرے گا؟ اور پھر مجھے بتائیں. تو پھر حصے دار بننے کی جنگ ہے دراصل, حصے دار بننے کی یار سے دھکا دے کے سری لنکا کی طرف جا رہے ہو, تم نے بھی تو یہی رہنا ہے. خدا کا خوف کرو. نہیں, ان سب کے پاس باہر بہت کچھ ہوگا اور آپ سب کے پاس ہی کچھ نہ کچھ ہوگا. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ اب 24ویں پروگرام میں جا رہے ہو, 23 پروگرام کر چکے ہو, کوئی بندہ نہیں سوچ رہا. جنہوں نے نہیں بھی لینا تھا وہ بھی پروگرام میں چلے گئے رک کے اور سوچ کے. میں عامر زیاد صاحب آپ کو شامل کروں. ہم نے آغاز کیا یہ احتجاج اور یہ سب کچھ جب سے اتحادی حکومت بنی ہے. نون لیگ کی جانب سے سب سے زیادہ جلسے کیے گئے, مولانا نے بھی 1-2 پاور شو کیے. پیپلز پارٹی بالکل خاموش ہے, یہ عوامی طاقت کا کوئی مظاہرہ ان کی جانب سے نہیں کیا گیا. کیا یہ جو اتحادی حکومت اس وقت بیٹھی ہے یہ ڈیسائیڈ کر چکی ہے کہ انہوں نے اگلے 12-14 مہینے ایسے ہی گزارنے اور مزید ٹف ٹائم دینا ہے پی ٹی آئی کو, یا کہیں نہ کہیں پی ٹی آئی وہ پریشر بنانے میں کامیاب ہو جائے گی کہ ان کے اندر دراڑیں ہوں گی؟ ایسے جو ان کی خواہش ہے اتحادی جماعتوں کی وہ یقیناً یہی ہے کہ وہ اپنے جو ہے اگست تک اسی طرح جولائی اگست تک کھینچیں جب تک ڈیو ہو. اگر اس کے بعد بھی چند ماہ مل جائیں تو کوئی مذائقہ نہیں. تو ظاہر ہے کہ یہ خواہش کسی بھی حکمراں جماعت کی ہو سکتی ہے, لیکن جو معروضی حالات ہوتے ہیں وہ کسی اور چیز کے متقاضی ہوتے ہیں. اور ظاہر ہے کہ ہماری کیونکہ سیاست بہت ہی اس میں عدم استحکام ہے اور بہت زیادہ آپ کو محاذ آرائی نظر آتی ہے, تو یہ بڑا سوالی نشان ہے کہ اگر یہ لوگ پورا ٹرم پوری کرتے ہیں, اس سے آگے جاتے ہیں, تو اس کے نتیجہ کیا ہوگا؟ اس کے نتیجے میں کیا ملک میں سیاسی استحکام آئے گا؟ جو اگلے انتخابات ہوں گے کیا وہ غیر متنازع ہو جائیں گے؟ کیا معیشت اپنی ڈگر پر آ جائے گی؟ مشکل فیصلے ہوں گے؟ کیا اس حکومت کو جو ہے ایک لیجٹمیٹ حکومت, ایک جائز حکومت سمجھا جانے لگے گا؟ تو یہ سوالیہ نشان ہے جو میرے خیال میں ان کو آسانی سے بیٹھنے نہیں دیں گے. اور یہ ایک بہت بڑا ہمارا ملک جو ایک بہت بڑے بحران کا شکار ہے. ایک تو یہ لوگ بات کرتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے یہ بیان دیا اور شہباز شریف صاحب نے یہ کہا اور مریم نے یہ کہا, لیکن اگر آپ بڑے منظر نامے میں دیکھیں تو پاکستان کا جو ہے بحران وہ اتنا بڑا ہو چکا ہے کہ اس میں ادارے آپ کے متنازع ہو گئے, آپ کی پارلیمنٹ متنازع ہو گئی, آپ کے سیاستدان ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو یہ کوئی اچھے انڈیکیشنز نہیں ہیں. تو ایک تو یہ بات. اچھا, دوسری بات جو گفتگو میں سنی اور بالکل جائز بات ہے کہ جی پی ٹی آئی کو واقعی ایک احتجاجی سیاست کا تجربہ نہیں تھا, اور آج تک جو ان پہ الزام لگا کرتا تھا وہ یہی لگا کرتا تھا کہ جی یہ پر مڈل کلاس کی پارٹی ہے, مڈل کلاس کی پارٹی ہے, برگر بچے آ جاتے ہیں, ماما پاپا. لیکن مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ جس پامردی سے انہوں نے 24 اور 25 کا انہوں نے مقابلہ کیا, کیونکہ ان کے پاس وہ پیپلز پارٹی والا بالکل صحیح کہہ رہے ہیں قاضی صاحب کہ وہ والا کیڈر نہیں ہے ان کے پاس. ان کے پاس بالکل ڈیفرنٹ کلاس کے لوگ ہیں جو اے پولیٹیکل لوگ ہیں, جو میرے خیال میں کہتے ہیں نا پیدل چلنا بھی گوارا نہیں کرتے, لیکن وہ لوگ بھی نکلے اور انہوں نے لاٹھیاں کھائیں, آنسو گیس کے سامنے کھڑے ہوئے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ نقطہ آغاز ہے ایک طرح کا ری برتھ ہے, کمنگ آف ایج ہے